Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is मोहम्मद कासिम इल्मी फ्रॉम अल फुरकानुल हकीम एकेडमी लाहौर पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ। आइए स्टूडेंट्स, आज हम आपको सूरतुल ज़िलज़ाल, जिसके अंदर 8 आयात और एक रकू पर ये मुश्तमिल है और ये मदीना में इसका नज़ूल हुआ। तो इससे पहले कि हम ये सूरह का आगाज़ करते हैं, हम सूरह ताहा की चंद आयात आपके सामने पढ़ने जा रहे हैं। आप समाअत फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। परवरदिगार, मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। ऐ अल्लाह, मेरे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा। स्टूडेंट्स, आपसे इल्तमास है कि प्लीज़ मेरे इस चैनल अल फुरकानुल हकीम एकेडमी को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हो सके तो इंस्टाग्राम, ट्विटर, लिंक्डइन, व्हाट्सएप और फेसबुक पर भी इसको शेयर लाजमी कीजिएगा। आइए हम सबक का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये जो है ये लाम साकिना है और उससे पहले वाला जो मुतहरक लेटर जो है जिसके ऊपर पेश है, दुम्मा भी कहते हैं इसको, ये इस लाम साकिना के साथ ज्वाइन करेंगे। इज़ा ज़ुल, राइट, ज़िलतिल अर्दु, अर, और इस रा को पुर पढ़ेंगे अर, क्योंकि बिकॉज देयर इज़ अ ज़बर बिफोर रा साकिना एंड वी रीड विद बोल्ड एंड तफ़हीम के साथ इसको हम पढ़ेंगे अर अर्दु ज़िलज़ालहा। तो स्टूडेंट, यहाँ पर आप देखेंगे आयत ख़त्म होगी और उसके ऊपर एक टैनी लाम है। इसका क्या मतलब है, आइए हम इसको देखते हैं। इफ़ द साइन lam is written above the ayat like this, okay, written ayat above the ayat, then there is a difference of opinion about whether to stop or not stop. If the lam is written without the ayat sign, then do not pause. Okay, तो यहाँ पर मुख्तलिफ राय है मुख्तलिफ स्कॉलर्स की। तो यहाँ रुकें या ना रुकें, लेकिन ला का मानी है नहीं। तो ये है कि इस आयत के ऊपर अगर आ जाए तो इफ़ यू हैव अ लॉन्ग ब्रीथ देन यू रीड नेक्स्ट वर्ड, एंड इफ़ यू डोंट हैव अ लॉन्ग ब्रीथ देन यू स्टे हियर, देन ज़िलज़ालहा ऐसे हम पढ़ेंगे। और अगर आपको लंबी सांस है तो आगे मिलाकर आप पढ़ सकते हैं। जब ज़मीन अपने सख्त भूचाल से बड़ी शिद्दत के साथ थरथराई जाएगी, व अख़रजतिल अर्दु अथक़ालहा। अख़ हरूफ हल्किया में से है, थ्रोटल लेटर उसे कहते हैं, साकिन है, अख़ करके हम पढ़ेंगे। तिल अर्दु अथक़ालहा, वेरी सॉफ्टली हम इस सा साकिना को अदा करेंगे, अथक़ालहा। साथ ही उसके बाद हरूफ़ मुस्तआलिया में से क़ाफ़ है, थ्रोटल बोल्ड लेटर में से, और बोल्ड लेटर आई टोल्ड यू दैट दे वर 7 बोल्ड लेटर्स, खुस्सादात इन क़िज़, एंड आई टोल्ड यू इन प्रीवियस लेसन। सो अथक़ालहा रूल वही है जो यहाँ पर बताया, इसका भी। वक़ालल इंसानु मा लहा, यहाँ पर हम इख्फ़ा करेंगे। क्या करेंगे? इख्फ़ा, क्योंकि आफ्टर अ नून साकिना सीन इज़ कमिंग, सो दिस सीन इज़ इख्फ़ा लेटर्स एंड दे वर 15 इख्फ़ा लेटर्स, सो वी मेक अ गुन्ना हियर, इंसानु मा लहा। ओके, इस तरह हम अदा करेंगे। और ज़मीन अपने सब बोझ निकाल बाहर फेंकेगी और इंसान हैरानो शशदर होकर कहेगा, उसे क्या हो गया है। यौम इज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, यहाँ पर हम
یہ تنوین ہے اور اس کے بعد اخفا لیٹر ہے تو اخفا کریں گے ایسے، سوری ایسے ہم نون کو آواز کو مرچ کر کے ہم پڑھیں گے ایسے اخفا کریں گے یہاں پر. اور یہ حروف لین ہے. اینڈ آئی ٹولڈ یو دیٹ دے ور 2 حروف لینس، واو ساکنہ اینڈ یا ساکنہ. they both were lean letters because when there is a zabar before both of them, waw sakina and ya sakina, they both become lean letters. So the waw is one of them. So we read very softly yaw, okay. یوم اذن تحدث، ہم یہاں پر ایکسٹرا سٹریس کے ساتھ اس کو ادا کریں گے، اس دال مشدہ کو. تحدث اخبرہ، اس طرح ہم ادا کریں گے اس کو. بِأَنَّ رَبَّكَ، یہاں پر بھی ہم ایکسٹرا سٹریس کے ساتھ را نون مشدہ کو پڑھیں گے اور یہاں با مشدہ کو ہم پڑھیں گے. بِأَنَّ، اور گنہ بھی کریں گے. بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا، یہ حروف لین ہے اور یہ حروف حلقیہ ہے. اس دن وہ اپنے حالات خود ظاہر کر دے گی، اس لیے کہ آپ کے رب نے اس کے لیے تیز اشاروں کی زبان کو مسخر فرما دیا ہوگا. یومئذ یصدر ادغام کریں گے کیونکہ حروف یرملون میں سے یا ہے، تو یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالہم. اوکے، یہ حروف لین ہے، یہاں ادغام کریں گے. حروف یرملون میں سے یا ہے اور صاد جو ہے حروف مستعلیہ میں سے صاد جو ہے بولڈ لیٹر وہ ساکنہ ہے اور یہاں گنہ کریں گے ہم. لیکن یہاں تاں کر کے ہم اخفا نہیں کریں گے نہ گنہ کریں گے، یہاں پر ہم کلیئر پڑھیں گے، اظہار کریں گے کیونکہ ادغام تو ہوگا لیکن یہاں پر لام ہے. یاد رکھیے گا حروف یرملون میں سے لام اور را، اور اگر یہ نون ساکنہ اور تنوین کے بعد آئیں تو ہم اس کو کلیئر پڑھیں گے، اظہار کریں گے، گناہ نہیں کریں گے. تو اشتتل یو رو، اور یہ دیکھیں یہاں پر لام بھی ہے تو یو ڈونٹ پاز دیئر، یو رو، اور یہ واو لین ہے. اعمالہم، اس دن لوگ مختلف گروہ بن کر جدا جدا حالتوں کے ساتھ نکلیں گے تاکہ انہیں ان کے اعمال دکھائے جائیں. فَمَن يَعْمَلْ، یہ بھی ادغام ہے، نون ساکنہ کے بعد یا ہے تو ہم اس کو گنہ کریں گے یہاں پر. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. تو یہاں پر سافٹلی ہم سا کی ادائیگی کریں گے اور یہاں پر ایکسٹرا سٹریس کے ساتھ را کو پڑھیں گے اور تن اظہار کریں گے یہاں پر کیونکہ تنوین کے بعد حروف حلقیہ میں سے تھروٹل لیٹر میں سے خواہ ہے، اس لیے تن خیرًا یرا، یہ یالین ہے، رن یرا ادغام کریں گے یہاں پر. تو جس نے ذرا بار نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، تو یہاں پر بھی ادغام کریں گے اور یہاں پر ایکسٹرا سٹریس کے ساتھ را کو پڑھیں گے. شَرًّا يَرَهُ اخفا کریں گے یہاں پر اور شَرًّا يَرَهُ ادغام کریں گے. اور جس نے ذرا بار برائی کی ہوگی وہ اسے بھی دیکھ لے گا. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری اس کوشش کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے اور اس سچے اور حق کلام کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلانے کی مجھ ناچیز کو توفیق عطا فرمائے اور آپ لوگوں کو بھی. تو مجھے آپ سے التماس کرنی ہے کہ اس میسیج کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلانے میں میری مدد کیجیے. سبسکرائب کیجیے چینل کو اور ہو سکے تو مختلف میڈیم پر اس کو آپ ضرور شیئر کیجیے گا.
اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں، مال میں، دولت میں، عزت میں اضافہ اور برکت دے اور خاتمہ ایمان کرے، آمین۔